बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त शायद पाकिस्तानियों को इदराक नहीं है, लेकिन तुर्की के खिलाफ इंटरनेशनल सतह पर इतना बड़ा महाज खुल चुका है, इतना बड़ा कि बिल्कुल वही लम्हा आ चुका है जब तैयब उर्दुगान को और तुर्की को दोबारा खिलाफत उस्मानिया बहाल करने से रोकना है। जो बाइडन अमेरिका की हिस्ट्री का पहला प्रेसिडेंट है जिसने खिलाफत उस्मानिया को दोबारा तबाह करने के लिए वो काम किया है। यानी क्लियरली उन्होंने कह दिया है कि अर्दोगान जो मर्जी कर लो, हम तुम्हें खिलाफत उस्मानिया बहाल नहीं करने देंगे। उन्होंने पहला अमरीकी सदर बनते हुए ऐलान किया है कि आर्मीनिया का खिलाफत उस्मानिया के दौर के अंदर जो कत्ल-ए-आम था उसको तस्लीम कर लिया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब ये क्या सूरत हाल है और इस वक्त जर्मनी, फ्रांस, पूरा यूरोप तैयब उर्दुगान और तुर्की के खिलाफ एक बड़े मार्के की तैयारी आहिस्ता आहिस्ता करना शुरू कर दी है। और जर्मनी, फ्रांस के बाद इस वक्त पाकिस्तान का आने वाले वक्त में तुर्की का साथ देना, क्योंकि इन सब ने फैसला कर लिया है कि तुर्की को चारों तरफ से घेरना। ये क्या सूरत हाल है और तैयब उर्दुगान इतना गुस्सा हुए हैं कि तुर्की ने अमरीकी सफ़ीर को तलब कर लिया है और अगर मामला बिगड़ते हैं तो तुर्की अमरीकी सफ़ीर को बेदखल कर सकता है। ये क्या सूरत हाल है, इसको समझ लीजिए। खिलाफत उस्मानिया के बारे में एक चीज़ क्लियर आपके जहन में होनी चाहिए और बिल्कुल ठीक रहनी चाहिए कि खिलाफत उस्मानिया को तोड़ा गया, पहली जंग अजीम करवाई गई सिर्फ इसलिए कि फ़लस्तीन का क़याम हो। पहली जंग अजीम होती है, खिलाफत उस्मानिया टूटती है क्योंकि यहूदियों का प्लान ये था कि आज के बाद उम्मत मुस्लिमा जब भी खिलाफत कोई होती है तो उनके झंडे के तले आ जाती, यानी कोई एक मुस्लिम हुक्मरान इनको खिलाफत के बैनर के तले आवाज़ देता है तो उम्मत पूरी की पूरी इकट्ठी हो जाती है। उन्होंने प्लान ये किया था, आप जानते हैं कि पहली जंग अजीम के बाद ही पासपोर्ट का इजरा होना शुरू हुआ। प्लान ये किया गया कि खिलाफत को तोड़ा जाए, मुसलमानों को छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम किया जाए, बॉर्डर्स बनाया जाए, पासपोर्ट जारी किया जाए, वीज़े का सिलसिला हो, यानी हर मुस्लिम कंट्री की अलहदा आइडेंटिटी हो, हम उनको कंट्रोल करें, उनको तोड़े। ये नहीं कि एक अमीर हुक्म दे और उम्मत पूरी एक हो जाए। उन्होंने सबसे पहले ये काम किया। अब खिलाफत उस्मानिया को तोड़कर बाल्फोर डिक्लेरेशन हुआ और उसके बाद इसराइल के क़याम का ऐलान हुआ। दूसरी जंग अजीम होती है तो उसमें फिर इसराइल के क़याम के बाद इसराइल वजूद में आता है। दुनिया में वाहिद सिर्फ दो रियासतें हैं जो कि मज़हब की बुनियाद पर वजूद में आई, एक पाकिस्तान और एक इसराइल, और मार्का एंड के ऊपर इन्हीं दोनों का होना है। अब सूरत हाल को समझ लें कि तुर्की के साथ क्या मामला पेश आया। तुर्की के साथ जो मामला पेश आया वो बड़ा ख़तरनाक है। तुर्की ने असल में खिलाफत उस्मानिया के दौर के अंदर हुआ यूँ था कि बहुत सारे आर्मीनियन को, चूँकि वो मुसलमानों को तंग भी करते थे, मामला ख़राब थे, जंग अजीम आ चुकी थी, तो उनको बेदखल किया। अब तारीख़ में हमेशा ये लिखा जाता है कि करीबन 10 से 15 लाख लोग जो बेदखल, उनका कत्ल-ए-आम हुआ, उनको मारा गया, ये वो बहुत ज़्यादा तारीख़ में खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर यूरोप के हवाले से बड़ी हिस्टोरियन ने गलत चीज़ें लिखी, काफ़ी सारे मामलात हुए। अब चूँकि तैयब उर्दुगान दोबारा खिलाफत उस्मानिया बहाल करने के 2023 के बाद बिल्कुल करीब आ चुके हैं और उन्होंने इसको बहाल करना है। अब इसको रोकने के लिए पहला स्टेप ये हुआ कि जो बाइडन ने ऐलान किया है कि खिलाफत उस्मानी यानी ऑटोमन एम्पायर ने आर्मीनिया के लोगों का कत्ले-आम किया और पहला अमरीकी सदर बनते हुए उन्होंने कहा कि हम इसको तस्लीम कर दें। आज तक किसी अमरीकी सदर ने इसको तस्लीम नहीं किया कि इसकी ज़िम्मेदार खिलाफत उस्मानी। तैयब उर्दुगान ने ऐलान किया है कि ये सब झूठ है। उन्होंने कहा कि जितनी कहानियाँ बताई जाती हैं सब झूठ है। सबसे पहले चीज़ समझ ले, तुर्कों ने बराबर का सफ़र किया, मामला ख़राब थे। उन्होंने कहा कि एक कमीशन बना ले, इंटरनेशनल लेवल पर हिस्टोरियन बिठा ले, हम अपना मुकदमा रखेंगे, वो फैसला कर दें, जो फैसला होगा दुनिया के सामने तारीख आ जाएगी, हम तैयार हैं। लेकिन इन्होंने काम ये किया, इसके फौरी बाद जर्मनी, फ्रांस, पूरा यूरोप अर्दोगान के ख़िलाफ़ हो गया। अब असल में प्लान ग्रैंड क्या होने जा रहा है जो समझना है आपने। इन्होंने असल में ऐलान ये किया है, ये जो बाइडन इसको तस्लीम करके ये ऐलान किया है कि खिलाफत उस्मानिया जो अर्दोगान बहाल करने जा रहे हैं,
ہم اس کو بحال نہیں کرنے دیں گے۔ اردوغان کہتے ہیں کہ آرمینیا کا قتل عام کی جتنی کہانی، یہ تمام چیزیں جھوٹ ہے، تاریخ کو آپ نے توڑ مروڑ کر پیش کیا ہے، جتنے نمبرز ہیں یہ تمام جھوٹ کیے گئے ہیں، بتایا یہ جاتا ہے۔ آپ ہسٹورین کو بٹھا لیں، ہمارے پاس ایویڈنس ہے، کمیشن کر لیں، ہم وہاں پر ثابت کر دیں گے۔ اصل میں جو گیم شروع ہو چکی ہے، جس کا ڈائریکٹلی براہ راست اثر آتا ہے پاکستان کے اوپر۔ پاکستان میں آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ کس طرح عمران خان، ارطغرل اور یہ تمام چیزیں ریوائیو کروا رہے، قوم کے اندر ایک امید جگی ہے کہ کسی طرح خلافت عثمانیہ بحال ہو۔ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، خلافت عثمانیہ یا کوئی بھی سلطنت جب زوال اس کے اوپر آتا ہے، جب وہ بالکل راہ سے ہٹ جاتی ہیں، تو پھر وہ پوری طرح ٹوٹتی ہیں۔ اب یہی صورتحال ہوئی، مغلوں نے بھی یہی کام کیا۔ جب آپ بالکل وہ حرکتیں کرتے ہیں کہ آپ زوال کی طرف چلے جائیں، وہ کام کریں، تو پھر آپ ٹوٹتے ہیں، اور یہ تسلیم کرنا ہوگا۔ لیکن عمران خان بار بار یہ پاکستان میں جو دکھا رہے، اس سے سعودی عرب بھڑک رہا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ خلافت عثمانیہ کا جو ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہوتا ہے، تو اس کے بعد آٹومیٹکلی عرب کنٹریز جو ہیں وہ آٹومن امپائر کا حصہ بنتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد طیب اردگان کو ایک لیگل حیثیت مل جاتی ہے۔ ابھی وہ اپنے پتے شو نہیں کر رہے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے 2023 کے بعد، لیکن طیب اردگان کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ اب یہ جو ہوا ہے، اس کے بعد اصل میں پورا یورپ اب خلاف ہونے جا رہا ہے خلافت عثمانیہ کے۔ آہستہ آہستہ یہ پوری دنیا کے اندر کیمپین یہ چلائیں گے کہ خلافت عثمانیہ اصل میں بحال نہیں ہونی چاہیے، نہ اس کا ایگریمنٹ بحال ہونا چاہیے، کیونکہ انہوں نے کیا ہے قتل عام آرمینیا کا۔ اب ترکی کو پرائز پے کرنا پڑے گی۔ اب ترکی کو پرائز پے کرنے کے لحاظ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پوری دنیا میں ترکی پر پابندیاں لگے، خلافت عثمانیہ کی بحالی پر وہ جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس کو بین کیا جائے، تمام جب چیزیں پیچھے جائیں، اور خاص طور پر مستقبل میں کوشش کریں گے خلافت عثمانیہ کے اوپر بننے والے تمام ڈرامے دیگر ممالک میں بین کیے جائیں، اور جو ممالک بین نہیں کریں گے ان کو بھی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جن میں نمبر 1 پاکستان ہے۔ اب ترکی کو گھیرنے کا مطلب یہ ہے کہ آہستہ آہستہ اب انہوں نے یہ کام یہ کرنا ہے، جس طرح اسرائیل نے ایک پلان شروع کیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ ہم نے جب اسرائیل کا قیام کیا تو ہمارے عربوں کو اس بات کا ادراک تھا کہ اسرائیل وجود میں آ گیا، انہوں نے دنیا بھر سے یہودیوں کو مارا، بے دخل کیا۔ اب اس کی قیمت اگر آج ہم لگائیں تو اربوں ڈالرز بنتی ہے، تو ہم نے عربوں سے وہ وصول کرنے ہیں۔ مشن پہ اسرائیل کام کر رہا ہے۔ اسی طرح اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمینیا کے خلاف، آپ جانتے ہیں ابھی آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ ہوئی، اور پاکستان آذربائیجان کو سپورٹ کر رہا تھا، اور ترکی، ہم سب نے دیکھا کہ کس آذربائیجان نے شکست دی ترکی کے ڈرونز استعمال کرتے ہوئے، تو آرمینیا کے ساتھ معاملہ ان کا پرانا چلتا آ رہا ہے۔ اب اس پوری صورتحال کے اندر طیب اردگان خلافت عثمانیہ اور وہ ایگریمنٹ بحال کر کے دوبارہ اپنی طاقت بڑھا رہے ہیں، جبکہ انہوں نے سب نے روکنا ہے طیب اردگان کو۔ اس کے لیے ان کو جنگ بھی کرنا پڑی ترکی سے، وہ کریں گے، جو احادیث کے اندر ہوتا ہے کہ قسطنطنیہ فتح ہوگا، یعنی احادیث ہمیں بتاتی ہیں کہ قسطنطنیہ نے فتح ہونا، فتح اس چیز کو کیا جاتا ہے جو کیپچر کی جا سکے۔ اب یہ سارے پلان کر رہے ہیں کہ ان تمام آرمینیا اور اس کے نام کے اوپر ترکی کو پوری طرح پابند کرے، ترکی کا شکنجہ ٹائٹ کرے، ان کے خلاف محاذ بنائے، اور دنیا کو بتائیں کہ خلافت عثمانیہ اگر بحال ہوتی ہے تو پھر اسی طرح کی صورتحال پیدا ہوگی، لہٰذا ترکی پر پابندیاں اور بڑے کمیشن کی تیاری ہو رہی، اور براہ راست اس کا اثر پاکستان پر آتا ہے کہ ترکی کے خلاف اگر جنگ ہوتی ہے تو ہمیں ڈائریکٹلی کھڑا ہونا پڑے گا، کیونکہ عرب کنٹریز نے ترکی کے خلاف مستقبل میں نہیں کھڑے ہونا۔ لہٰذا پاکستان کے حوالے سے چیز اہم ہے کہ ترکی کو اب روکا جا رہا ہے کہ وہ خلافت عثمانیہ بحال کروائیں۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔